बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं चौधरी एक नई वीडियो के साथ हाज़िर हैं। साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान ने समी इब्राहिम को इंटरव्यू देते हुए कुछ ऐसी बातें की जिसके ऊपर अब हुकूमत जो है वो हंगामी इजलास कर रही है और जिसमें बात ये की जा रही है कि क्या इमरान खान पे बगावत पर उकसाने या इस तरह के जो दीगर मुकदमात होते हैं वो कायम करने चाहिए या नहीं, इसका फ़ैसला होना है। समी इब्राहिम को जो इमरान खान ने इंटरव्यू दिया था उसको तोड़ मरोड़ कर पेश किया गया। मीडिया जिसके ऊपर जो है वो इश्तिहारात की बारिश की जा रही है, टीवी स्क्रीनें हों या अखबारात हों, वो इश्तिहारात से लाल पीले हो चुके हैं। उनकी जानब से जो गुमराहकुन किस्म का प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, इसके ऊपर फिर जो हमारे पॉलिटिशियंस हैं उनकी जानब से जो स्टेटमेंट्स आ रहे हैं, ये क्या तोड़ मरोड़ के पेश किया जा रहा है। और इससे भी ख़तरनाक स्टेटमेंट्स माजी में मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के किन किन रहनुमाओं ने दिए वो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले आपको बताता हूं कि समी इब्राहिम को इंटरव्यू देते हुए इमरान खान ने कहा क्या था। इमरान खान ने कहा कि इंतखाबात का ऐलान जो है वो ना हुआ तो मुल्क खाना जंगी की तरफ जाएगा। उन्होंने कहा कि दुश्मनों की जानिब से लाहक खतरात के सबब मुल्क के लिए मजबूत फौज का होना बहुत ज़रूरी है। साथ उन्होंने कहा कि मौजूदा सियासी सूरत हाल मुल्क के साथ साथ एस्टेब्लिशमेंट के लिए भी मसला है। ये असल में पाकिस्तान का मसला है। फिर वो कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का मसला है। अगर इस वक्त एस्टेब्लिशमेंट ने सही फैसले ना किए तो मैं आपको लिख कर देता हूं कि ये तबाह होंगे और फौज सबसे पहले तबाह होगी, क्योंकि मुल्क दिवालिया होगा। अगर हम दिवालिया कर जाते हैं तो पाक फौज निशाना बनेगी। जब फौज निशाना बनेगी तो हमसे एटमी प्रोग्राम जो है वो ले लिया जाएगा। अगर पाकिस्तान अपनी जौहरी सलाहियत जो है वो खो देता है तो इसके 3 टुकड़े हो जाएंगे। उन्होंने फिर खबरदार किया कि अगर दुरुस्त फैसले ना किए गए तो मुल्क खुदकशी की जानिब जा रहा है। ये इमरान खान का स्टेटमेंट था जो पाकिस्तान के मुल्क के जो माशी सूरत हाल है, इस सूरत हाल के पेश नज़र उनकी जो तशवीश थी वो उन्होंने सामने रखी और उस पर उन्होंने बताया कि अगर यही हालात जारी रहे, इसी तरह से होता रहा तो फिर ये सूरत हाल, ये मुमकिन नताइज हैं जो इससे निकल सकते हैं। लेकिन इस बयान को तोड़ मरोड़ के पेश किया गया। सोशल मीडिया जो है भरा पड़ा है। इकॉनमी को लेके जो पाकिस्तान को, मुल्क को दरपेश खदशात हैं, उसके ऊपर तो आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा 2017 में उन्होंने भी इस तरह की तशवीश का इजहार किया था। आज उन्होंने इमरान खान ने शांगला में अपने जलसे से खिताब करते हुए कहा, रूस की मिसाल दी। रूस की ही मिसाल जो है वो जनरल कमर जावेद बाजवा माजी में 2017 में दे चुके हैं। इमरान खान इसी तरह के बयानात माजी करीब में दे चुके हैं। क्या बयान दिए थे वो मैं आपको पढ़ के बता देता हूँ। वो कह चुके हैं कि अब फौज से मुतलिक, चूँकि फौज से मुतलिक प्रोपेगेंडा है, फौज से मुतलिक कैंपेन है जिसकी बात की जा रही है, तो हाल ही में इमरान खान जो हैं उन्होंने एक जलसे में खिताब करते हुए कहा था कि हमारे पास अगर ताकतवर फौज ना होती तो आज पाकिस्तान के 3 टुकड़े हुए होते। माशाल्लाह का लफ्ज़ उन्होंने इस्तेमाल किया। फिर उन्होंने कहा कि हमारे दुश्मन इसलिए कामयाब नहीं हुए क्योंकि माशाल्लाह हमारी कौम हमारी फौज के साथ खड़ी है। फिर हाल ही में ट्विटर स्पेस, जो एक तारीखी ट्विटर स्पेस थी, ट्विटर की तारीख की सबसे बड़ी जो स्पेस थी, उस स्पेस के अंदर बात करते हुए इमरान खान ने कहा था कि फौज के खिलाफ कभी बात ना करें। इमरान खान से भी ज़्यादा इस मुल्क को फौज की ज़रूरत है और साथ कहा था कि हमारे दुश्मन ये चाहते हैं कि हमारी फौज जो है वो कमज़ोर हो जाए। ये स्टेटमेंट्स हैं जो इमरान खान ने दिए, अपनी तशवीश का इजहार किया। उन्होंने इस गुफ्तगू के अंदर किसी किस्म की कोई धमकी नहीं दी, मगर टीवी स्क्रीनें जो हैं, हमारे न्यूज़ बुलेटिन्स हों, हमारे टॉक शोज़ हों, वो इसी प्रोपेगेंडे से भरे पड़े हैं। अब मैं आपको बताता हूं कि मरियम नवाज़ और नवाज शरीफ साहब के करीब समझे जाने वाले जवेद लतीफ़ साहब जो हैं, उन्होंने क्या धमकी दी थी। उन्होंने तशवीश का इजहार नहीं किया था, उन्होंने धमकी दी थी। और वो क्या बोले थे, उन्होंने कहा था कि खुदा ना खास्ता मरियम नवाज़ को कुछ हुआ तो पाकिस्तान खप्पे का नारा जो है वो नहीं लगेगा, नहीं लगाएंगे। उन्होंने कहा था कि जो लोग इसमें मुलव्वस हुए, पाकिस्तानी कौम उसको कटहरे में लाएगी, ये बहुत बड़ा हादसा हो जाएगा। ये मशरकी पाकिस्तान वाला रीप्ले मत किया जाए, पाकिस्तान पे रहम किया जाए। इसको बोलते हैं धमकी। ये होती है धमकी कि पाकिस्तान खप्पे का नारा जो है वो नहीं लगाया जाएगा। इसी तरह मैं आपको बताता हूं कि बिलावल भुट्टो जरदारी जो हैं वो क्या कह चुके हैं। तकरीबन 3 साल पहले उन्होंने इसके ऊपर जो है वो बात की थी।
مراد علی شاہ صاحب جو ہیں انہوں نے پھر اسمبلی کے اندر، سندھ اسمبلی کے اندر اس کے اوپر بات کی تھی اور انہوں نے پھر جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی تھی جو بلاول بھٹو زرداری کا سٹیٹمنٹ تھا۔ بلاول بھٹو زرداری نے 2019 میں پاکستان کے 3 ٹکڑے ہونے کی بات کی تھی اور کہا تھا کہ اگر آپ اپنا ظلم کرتے رہو گے اور پی پی جیسی جماعت کھڑی نہیں ہوگی تو پھر کل سندھو دیش بن سکتا ہے، سرائکی دیش بن سکتا ہے اور پختونوں کا بھی دیش بن سکتا ہے۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ ہوش کے ناخن لو۔ وہ گفتگو تو کر رہے تھے، ان کا بیان ویسے تو وہ اتنا کوئی غیر ذمہ دارانہ سٹیٹمنٹ ان کا بھی نہیں تھا۔ وہ کہہ رہے تھے کہ آپ دیوار سے لگانے کی ہمیں کوششیں کر رہے ہیں، آپ ہم سے شہر چھیننے کی کوششیں کر رہے ہیں، شہر پہ قبضہ کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں، اگر ایسا کریں گے تو پھر یہ ہو سکتا ہے، سندھو دیش بن سکتا ہے، سرائکی دیش بن سکتا ہے، پختونوں کا دیش بن سکتا ہے۔ لیکن اس سٹیٹمنٹ کے اوپر اتنا شور و غوغا جو ہے نہ میڈیا نے کیا تھا، نہ ان صحافیوں کے، ان اینکر پرسنز کا ایک جو مخصوص گروپ ہے اس نے کیا تھا۔ پھر اسی سٹیٹمنٹ کے اوپر وزیر اعلیٰ سندھ جو ہیں مراد علی شاہ وہ ڈٹ گئے تھے۔ انہوں نے کیا کہا تھا؟ وہ کہتے تھے کہ کیا غلط بات کی ہے بلاول نے، یعنی انہوں نے کیا غلط بات کی ہے؟ وہ کہتے ہیں ظلم نہیں ہو رہے۔ پھر انہوں نے کہا تھا کہ میں بتاتا ہوں ظلم ہو رہے ہیں، آپ لوگوں سے حقوق چھینتے ہو، شہر پر قبضہ، شہر اور زمین پر قبضہ کرنے کی کوشش کرو، آپ سمجھتے ہو آپ کا وفاق بچ جائے گا، اگر سندھ کو نقصان ہوا تو وفاق بھی نہیں بچے گا۔ گو کہ مراد علی شاہ کا یہ جو سٹیٹمنٹ تھا یہ کوئی اس طرح کا سٹیٹمنٹ نہیں تھا کہ وہ دھمکی دے رہے تھے، وہ بات 2 مختلف کانٹیکسٹ میں جو چیزیں تھیں جڑی ہوئی وہ انہوں نے بیان کی تھیں۔ اس کے اوپر ظاہر ہے، اس کے اوپر اسی میڈیا نے، انہی اینکر پرسنز نے، انہی صحافیوں کے ٹولے نے کوئی شور نہیں مچایا، کسی نے جو ہے وہ ماتم نہیں کیا اس کے اوپر جو عمران خان کے سٹیٹمنٹ کے اوپر کیا جا رہا ہے۔ عمران خان کے سٹیٹمنٹ کے اوپر پھر مختلف صحافی یہ خبریں دے چکے ہیں کہ کس طرح مختلف لوگوں کو کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر بات کریں، مخصوص ٹوٹے جو ہیں کلپ کے مخصوص ٹوٹے کاٹے جا رہے ہیں اور وہ ٹوٹے بھجوائے جا رہے ہیں مختلف ٹی وی چینلز کو اور کہا جا رہا ہے کہ اس کے اوپر بات کریں۔ مختلف لوگوں نے اس کے اوپر کھل کے لکھا۔ عمران خان نے ملکی معیشت، ملک کی جو صورتحال ہے، معاشی جو سارے مسائل ہیں اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بات کی، بڑی کلیئر اس کے اندر بات ہے، اس میں کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو سمجھ نہ آ سکے۔ وہ سمجھتے ہیں کہ موجودہ جو حکومت ہے یہ جعلی حکومت ہے، اس حکومت کے پاس مینڈیٹ نہیں ہے۔ اور اسی طرح ماضی میں اگر ہم نظر دوڑائیں تو اسی طرح کا واقعہ 1971 میں ہوا۔ شیخ مجیب الرحمان جو ہیں انہوں نے انتخابات میں زیادہ نشستیں جیتیں، بھٹو کی سیٹیں ان سے کہیں کم تھیں، لیکن حکومت جو ہے وہ ذوالفقار علی بھٹو کو تھمائی گئی۔ جس طرح اب تحریک انصاف کی 155 سیٹیں اور پھر مسلم لیگ نون کی 84 سیٹیں ہیں، اس کے باوجود وزیر اعظم جو ہیں ملک کے وہ شہباز شریف ہیں، ملک کے مستقبل کے اور ملک کے جو تمام بڑے فیصلے ہیں وہ شہباز شریف کر رہے ہیں، جس کا ان کے پاس مینڈیٹ ہی نہیں ہے۔ تو اس کے اوپر تشویش کا اظہار کیا عمران خان نے، اور انہوں نے اپنے اس انٹرویو میں جنہوں نے سمیع ابراہیم صاحب کو دیا اس میں بھی انہوں نے کہا کہ پاکستان کو مضبوط فوج کی ضرورت ہے، اور انہوں نے کیٹیگوریکلی کہا کہ اگر معیشت جو ہے وہ کمزور ہوگی تو پھر پاکستان جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا، دیوالیہ ہوں گے تو پھر اٹامک جو ہمارا نیوکلیر پلان ہے اس کے اوپر لوگ انگلیاں اٹھانا شروع ہو جائیں گے، اور پھر اسی طرح سے فوج کمزور ہوتی جائے گی اور خدا نہ خواستہ ہمارا ملک جو ہے وہ ٹوٹ سکتا ہے۔ لیکن اس کے اوپر جو کیمپین کی جا رہی ہے وہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں۔ مزید پاکستان بھر کے صحافی اس حوالے سے کیا کہہ رہے ہیں میں آپ کو وہ بتاؤں گا اپنی اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔